क्या करूं? आ बकरी आ आ आंसर अच्छा बकरा से अच्छा आ ठीक छू आ ठीक छू आ आ कैसे तेरे से आसान आसान कात करन किसान कॉल सेंटर महरस ने शोसो जमींदारी मुतलक सलाह मशवरा टा सुभनते रातस्ते किसान कॉल सेंटर छु सुबच शे पेठ रात सजन धन वजन ताम यल रोजान आठवरते अहन भी वरियस त्रात पांच हट दो यल रोजान तो फोन ने चीज ता बिल्कुल उस बायरे हते किसान कॉल सेंटर की खदमत छ मुफ्त मगर ते क्या छ की सोरे के प्रसान मैं बाय से बदले क्या था काश कार भाई करन जमींदारी मुतलक मसलन हुन पन्ने जबैन में फिलफोर चार करन खतर दुरुस भारत स्मस कुंते फोन पर कॉमी हेल्पलाइन नंबर 8000855521 पर रेप्त कयम काश कारण हुन दोस्त किसान कॉल सेंटर अस्सलाम वालेकुम नाजरीन प्रोग्राम कृषि दर्शन यानी जरई मंजर नाम है अच्छे से मेजबान हाजरी खिदमत तहे दिल सान तुहन खुश आमदीद करान सैन से किस नए शुमारस मन नाजरीन महकमे ज़िरात मुख्तलिफ ज़िलन मंज ज़ल सब्जी बियल फराहम करनस अलाव टेक्निकी जानकारी ते फराहम करान रोजान ताकि एक जमींदार सन मईशी हालत गज बेहतर ज़िल अनंत नाग अत सिलसिलस मंज ब्रों ज़िलस मंज मुख्तलिफ किस्मन हन सब्जी वपदावन इवान अत सनतस मजीद पोछर दिन खतर ज़िलस मंज अख आरपत वेजिटेबल गार्डन बनावना आमुत यथ मंज जदीद टेक्नोलॉजी बरोयकार अनित वक्तस ब्रोठे मुख्तलिफ किस्मन हन सब्जी निहाल तैयार करत जमींदारन मंज बगरावन छ इवान कम आई अत हाईटेक पॉली हाउसस मंज निहाल तैयार करने इवान तो जमींदारन मंज बगरावन इवान अस अम खतर अख सेगमेंट तैयार कोरमुत वलियो वो अस वो इस आरपत गार्डन तुम त्रोमुत यह यूनिक अ गार्डन अनंत नाग जिलस मंज वे अत मुतलिक दी तो सान नाजरन जानकारी बेशक विकन आरपत वेजिटेबल गार्डन इस जडी पोरा नई बस्ती अनंत नाग किस अनंत नाग टाउन किस हाटस मंज यह एस्टैब्लिश कोरमुत चूंकि यमिच इंट्रोडक्शन दिम बह तो यमि तरीक कि डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर मिशन मोडस मज त्रेन चीजन पेट काम करन नंबर अख कि क्रॉप प्रोडक्शन तो प्रोडक्टिविटी गस इंक्रीज गसिन नंबर ज गस यह आसिन कि जमींदार सिस इनकम सह ग दुगन गसिन तो नंबर त्रे सन यह कि पैदावार पैद करो सह गत खतर मोजन तो मौफिक आसुन यम त्रे चीज मद्देनजर थवित जान अस जरूरत अनंत नागस मज यह आरपत वेजिटेबल गार्डन एस्टैब्लिशमेंट कर चूंकि यमिक मेन इस मकसद ये कि अच्छा कि चूंकि कशीर जिस मौसमी हालात सी कि अस वंदस आसन शीन अस सौंत कल आसन गंद बहार पनुन क्रॉप हेकन ओपन फील्डस मज बन कम सोड़ चीज नुकसान गसान कि सोइंग नॉर्मली फरवरी या मार्चस मज कर गां लगभग लगभग मई जूनस मज तो सिर्फ हेकन ओपन फील्डस मज क्रॉप बन यमि वेजिटेबल गार्डन ये कि यथ मे सीडलिंग कर तैयार आउट ऑफ सीजन यानी कि उस मखसूस पन्ने टाइम अत क्रापस यह यम सात यो तमि सात कर गुक साइकल उस सीडलिंगन ये पे दुत युद्ध तैदा करीबन साढ़ चोर लक्ष सु दुत अम सिर्फ कशिर सब्जीजात लूकन बगराये ताकि तम फसल आई किस गोडनिकस हफ्तस म तैयार बिल्कुल तम ग्रीन वेजिटेबल इस नॉर्मली तम आउट साइड स्टेट पे अन सब पन्नस फील्डस मज अमे विज एवेलेबल आज अगर तुम तो अंदर इन सान हाईटेक पॉली हाउसन मज नजर दियो विंकन करीबन अति चौदह डिफरेंट वेजिटेबल एवेलेबल सीडलिंग अतम जमींदार नॉमिनल चार्जस मज विकन दिवन तो यम सारे चौदह वैरायटी एक्जॉटिक वेजिटेबल्स इन मज पार्सली ब्रोकली ड्रैगन केल रेड कैबेज चेरी टमेटोज कॉलीफ्लावर वारिया अकसाम तम कबेजिक वारिया अकसाम तम टमेटो वारिया अकसाम हाइब्रिड चिलीज
कैप्सिकम वैरायटीज अवेलेबल वन जमींदार सैली पे दिवान ताकि तम दोम क्राप पन लगे सुत तम सीजन ब्रोह तैयार गसन ताकि तम हेकन पन प्रोड्यूस मार्केटस मज तम वातन यम वजन मार्केटस मज अमी शॉर्टेज तमिक मतलब गो तम रिटर्न अमी यस तम पर के जी रेट यी पन्नस प्रोड्यूसस सम सीजन खोत ज्यादा पहन इथन सन यह कोशिश कि इन रोज प्रोडक्शन यस तो यस इनकम जमींदार सज यह रोज बढ़ान त्रेम चीज चु ये कि सीडलिंग तैयार कर विदाउट एनी केमिकल ट्रीटमेंट अत मन कह खाद इस्तेमाल अत मन कह फंजिसाइड इस्तेमाल यह सोरे क्लाइमेटिकली कंट्रोल्ड सेंसर बेस्ड सिस्टम इरिगेशन कम वजह से जरूरत यह पानी गसन टेम्परेचर कूता है मेंटेन करन यह ऑटोमेटिकली कंट्रोल करन तो यह सेहत रंग अपर वारिया ज्यादा मुवाफिक लोगन खातर अगर इम सीडलिंग ये पे अगर तो यथे आरपत गार्डनस दरियावस अपार कु नजर दियो अस बोड बार वेजिटेबल क्लस्टर बंगिडार अन ऑर्गेनिक क्लस्टर ये डिक्लेयर कोर्मुत यमु पूर रकब करीबन करीबन वो हेक्टेयर तो पूर अनंत नाग टाउन इस पन रोजमर्रह जरूरियात अमी बंगिडार मजे कड़ान अस चूंकि डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर हमेशा कोशिश इथ पे मे तुम ब्रोह कन वन कोशिश कि जमींदार सज इनकम यस डबल बढ़ तमि खातर यहाँ कि वरियस मज ग अको क्राप ग कल्टिवेट कह वेजिटेबल क्रापन मज मज यह पोटेंशियल कि करो त्रे पे ओरन क्रापन तम अक्स वरियस मज कल्टिवेट मे वो पतम लग भग पंदह वरी यह कार कर मगर ब्रोट उस अत मन कि वन आव यह एग्रीकल्चर जिस कार बहुत लगभग अस बहुत ना बहुत कर बहुत ब्रोट नवान और मार्केट मज सब्जी वब्जी मगर उस अको टाइम नेरन अको सीजन उस नेरन सपोज हाख अल आसान टमाटर कोशुर वन आव सोन इस एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट यमो हाई अस नई नया स्कीम यमो आरपत गार्डन त्रोमुत ये हर कह थल बनान वन वन एक्जाटिक सीड्स बुझा ये अस मार्केट वातन ना ब्रोट हाख करना कम सह बन दह रुपये किलो पंद रुपये किलो आज से एक्जाटिक सीड यह पंचा रुपये किलो जहत रुपये किलो त्रहत रुपये किलो बेहद नबरम विजिटर्स ज्यादा लगे कर अम सब वोत लगभग हथ पर्सेंट फायदा अगर अस ब्रोट रुपये जन आज से बराबर हथु हथ नफा बनान जनाब अली शुक्र गुजार इन नाजरीन प्रोग्राम कृषि दर्शन से जारी गोच पेश जानकारी वक्फ इस वीडियो में हम होलिस्टिक एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम के फ्लोरिकल्चर या फूलों की खेती को प्रोत्साहन देने के प्रोजेक्ट पर एक नजर डालेंगे और जानेंगे कि इस प्रोजेक्ट से किसानों और एग्रीप्रेन्योर्स को क्या लाभ मिल सकते हैं। फूलों की खेती कारोबार के लिहाज से खासी मुनाफा बख्श है। पाया गया है कि पर यूनिट एरिया के हिसाब से इसकी खेती बाकी फसलों से ज्यादा मुनाफा देती है। भारतीय फ्लोरिकल्चर सनत रिवायती फूलों की काश्तकारी से एक्सपोर्ट के लिए कट फ्लावर्स की काश्तकारी की तरफ बढ़ती जा रही है, जिसके नतीजे में 2021-22 में इस देश के फूलों का एक्सपोर्ट 771 करोड़ तक चला गया। जम्मू कश्मीर की आबो हवा और माहौल इस सनत के लिए बेहद मौजून है, लेकिन बेपना सलाहियत के बावजूद देश के 15,000 करोड़ की फ्लोरिकल्चर सनत में यूटी का योगदान ना के बराबर है। होलिस्टिक एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम के आने से ये सूरत हाल बदलने वाली है। इस प्रोजेक्ट के तहत कई चीजें सुझाई गई हैं, जिनसे इस शोबे में बेमिसाल तरक्की की उम्मीद है, जिनमें मौजूदा नर्सरियों की बेहतरी और मजबूती, कैपेसिटी बिल्डिंग, कमजोर या बंद यूनिटों को बहाल करना, इस सनत के तहत रकबे को बढ़ाना, कट फ्लावर्स की प्रोटेक्टेड काश्तकारी और खुशबूदार और सजावटी फूलों का प्रोत्साहन शामिल है। इन कदमों से जम्मू कश्मीर के फ्लोरिकल्चर शोबे में एक बड़ा बदलाव आने की उम्मीद है, जिनमें 54 नर्सरी यूनिट्स की अपग्रेडेशन, 150 कमजोर या बंद यूनिट्स को दोबारा बहाल करना, फूलों की काश के रकबे में 400 हेक्टेयर का इजाफा, 330 नए कारोबारी इदारों का कयाम, खुशबूदार फूलों और बल्ब या बीज की पैदावार में 2,000 नए काश्तकारों को जोड़ना शामिल है।
इसके अलावा इस प्रोजेक्ट का मकसद 27 करोड़ ऑर्नामेंटल नर्सरी पौधे तैयार करना, लेवेंडर ऑयल की पैदावार में 4 गुना इजाफा करना और 4,000 काश्तकारों को जदीद तालीम और तरबियत देना है। हॉलिस्टिक एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत कमर्शियल फ्लोरिकल्चर का फरोग खत्ते में इस सन्नत के लिए गेम चेंजर साबित होने वाला है। चलिए अब एक नजर डालते हैं इस प्रोजेक्ट से किसानों, एग्रीप्रेन्योर्स वगैरह को क्या फायदे मिल सकते हैं। मौजूदा नर्सरीज को और मजबूत करने के लिए पॉलीकार्बोनेट ग्रीन हाउस पर 80% की सब्सिडी हासिल की जा सकती है, वहीं 50% सब्सिडी जर्मिनेटर्स के लिए दी जाएगी। सिक यूनिट्स के दोबारा बहाली पर पॉलीथीन यूनिट स्ट्रक्चर पर 80% की सब्सिडी हासिल की जा सकती है, वहीं प्लांटिंग मटेरियल 50% की सब्सिडी पे दिया जाएगा। फूलों की प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन के लिए रजिस्टर्ड ग्रोवर्स को 50% की सब्सिडी दी जाएगी। रजिस्टर्ड ग्रोवर्स खुशबूदार पौधों की काश्तकारी के लिए 50% की सब्सिडी हासिल कर सकते हैं, वहीं डिस्टिलेशन यूनिट के लिए 80% की सब्सिडी मिल सकती है। लूज फूलों की काश्तकारी पर क्लस्टर 50% की सब्सिडी हासिल कर सकते हैं, वहीं इनऑर्गेनिक फर्टिलाइजर वगैरह उनको 100% सब्सिडी पे मिल जाएगा। बल्ब या बीज प्रोडक्शन के लिए रजिस्टर्ड ग्रोवर्स 50% की सब्सिडी हासिल कर सकते हैं, वहीं सीड प्रोसेसिंग यूनिट पे उनको 80% की सब्सिडी मिल सकती है। इस प्रोजेक्ट के तहत 1100 बेनिफिशरीज को एक्सपोजर विजिट्स पे ले जाया जाएगा और 2000 बेनिफिशरीज को ट्रेनिंग भी दी जाएगी। प्रोग्राम के बारे में और जानकारी हासिल करने के लिए आप हॉलिस्टिक एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम के डैशबोर्ड पे जा सकते हैं या डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर के दफ्तरों में जाके और इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। हॉलिस्टिक एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम के डैशबोर्ड पे जाएं, वहां आप ऑनलाइन अप्लाई भी कर सकते हैं। आपकी ऑनलाइन एप्लीकेशन स्क्रूटनाइजिंग ऑफिसर तक पहुंचेगी और स्क्रूटनाइजिंग ऑफिसर आपके पास डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आएंगे और प्रोजेक्ट अप्रूव होने तक की कार्रवाई मुतलिका अफसरान खुद ब खुद अंजाम देंगे। नाजरीन कशीर हुंद आबो हवा छ गाड पालनस खतर मुवाफिक तो यह मद्देनजर थवित छ महकमन वर्या फिश फार्म कायम करमित यमन मज मुख्तलिफ कस्मन हस गाड वबदावने छ इवान यमन मज ट्राउट गाड सरस छ ये ट्राउट गाड अस गोड सिर्फ सरकारी फार्मन मज तैयार इवान करन बाजरस मज जान मंग आसन किन कर महकमे फिशरीजन वर्या स्कीम मुतारिफ यमन स्कीमन तहत परमित लिखमित बेरोजगार नौजवान प्राइवेट सेक्टरस मज यम ट्राउट फिश फार्म कायम करनस अलाव टेक्निकी जानकारी हासिल सब्सिडी तिश हासिल करान ताकि ज्यादा खुद ज्यादा नौजवान गसन अत सनतस कुन रगिब बीरो इलाकस मज रोजन वाजिन अफरोजा जान यम इम स्कीम हुंद फायद तुलित पनुन अख ट्राउट फिश फार्म छ कायम कोरमुत तो पनुन रोजगार छ पाने हासिल करान कृषि दर्शन किस टीम से कथ करान क्या छ अफरोजा जान वनान वलु वछो दोस्तो तोय छ पता यो सी सन वाजी छ सेट हज दरखैज तो यत मज यो लसन बसन वोल छु गामो शहर सु छ कोशिश करान بہ گوس پن محنت مشقت کر پنہ خاطر عزق حاصل کرن تو سن پمت لکھمت نوجوان کور گوبر تھی ات معاملس اندر پت کی تم تنس کوشش کران زن مختلف ڈپارٹمنٹن بروٹ کن سکیم تم سکیمن تلہ فائدہ اس پکو برو تو آز اکس دور دراز علاقس اندر کنڈ گنڈ زن ارزال بیروس اندر تو اتچ کر اکس بچی ست کت زس یمو کار اختیار کورمت یہ پھت لکھت یہ کار گاڑ وبدان یہ گاڑ فارم یمو ترومت کر پہ ترومت کت پا گوک یہ شوق ان سو زان حاصل افروزا جی خوش آمدید کران پروگرامس اندر یہ کر پہ گو شروع یہ تھی کرو یت گاڑن سرو سر ایکچولی یت نزدیکی تور نزدیکی پکنک گھان سر تروٹ فارمس ستھ کران تی لکچارس مز تور گھان سر تیل تروٹ فارم کی وچ سر مے گو ذہنس مزہ زیادہ شوق کہ بہت کرا یہ سر تم پہ کور مے گرکن ستھ یہ ڈسکس گھر تر مز دے بڑ بھائی زیادہ سپورٹ کور مے تر مز گرکو تھی دوپک اگر ٹھیک شوق چی تو کھیل پہ کرو ٹھیک زیادہ سر ایکچولی فادر مے گزریمت تو اس تم پہ زٹ بردر تمی چلو تو پکو تھی برو یمو کرو مدد
حوصلہ افزائی کرو جان زیادہ پتہ کیا کرو تو شروعات کت پٹ کرو سر تم پتہ کر شروعات اس کر سٹارٹ 2019 مزن لگے اس کم تم باوجود کر اس بی ایم ایف ایس وائس تر اس سمپل ایپلیکیشن اپ مے دوب تم سر اس چھ شوق ا اس کریو تھوڑا بوٹ مدد یت سر تم آ یور تم وچھ یت واٹر چھا ٹھیک باقی زمین کیا تس اس یت پنن اس آئی نظر گزر دس تم اصل پٹھ زمین اس سر پنن یت مے اس بی واریہ زیادہ شوق یت مز اس چھ مے باقی لکڑ بھائی زتی سسٹر اکھ سچ مے یت سر سر انوالو کرمز اچھا ان سر تو کیا چھو پانہ پورمت سر مے 10 پلس 2 کرمت تم پتہ چھ مے سر کالجس کرمت ایڈمیشن تات سے چھ پرن سے سے تہ یت سے تہ چھس تو یہ اگو مالی معاونت کر ڈپارٹمنٹ ان زا کر کیا کروک تم وی سر تمو دس تم ساتن 1,20,000 روپے کر اس تمو تم ساتن اس مدد من تم مزید دس تمو سیٹ تہ چھس تم فراہم کران یہ مفت دیوان سیٹ پت کنا ون چھ پونس پیوان دی نہ گڈنک انسٹالمنٹن مچھ اس تم سیٹ تراون اچھا تو کوتا سیٹ ترو دس لابس اندر گڈنک سر میکزیمم دیت اس تم ساتن فری سیٹ لگ بھگ 1,500 سیٹ تم پت کر اس پہن ات پت کتا درائی گاڈ یم چونکہ یہ ٹراؤٹ فارم یت گژھ گاڈ آب صاف آسن یت تو یت چھ سو تم آئی تراو تیوتا ہک ات شروعات کتا درا بیول درا برابر شکر خدا شکر خدا یہ رو سکسیسفل فارم تم پہ فارمس سٹارٹنگ فارم یت تو مارکیٹنگ بازر شکر خدا کن بازر زیادہ اصل اس گئی نی پرابلم بازر سر اس یور کسٹمر یور کسٹمر یور واتان تو اس یہ نو فارم تھی شروعات کرو ات سیٹ تر بیول تر سر ات سیٹ تر اچھا یہ پوسن دان تہ یہ بیول سر گڈنک انسٹالمنٹن فری تر تم پہ سر ات پانے پیوان مل ان کت پہ پیوان سر اس نزدیکی اخ خاک ڈپارٹمنٹ تک فشری ڈپارٹمنٹ بوڑ بار اخ تی اس پیوان یہ سیٹ سر ان مل کھین چین کیا پیوان دن ٹراؤٹ گاڈن ان بس فیڈ ضرورت اس ہوں ہاوت تہ اس کم سے کم ریتس پنچہ ساس تر ساس روپیے خرچی ات فیڈ پہ اچھا پلس اگر کن سات انفیکشن گھر کی گھر تک مزید پیس تم دوا کی قسم ات تراؤن سہ پان اچھا ڈپارٹمنٹ کرو تھی اخ معاونت دم رٹ راؤٹ یا گائڈنس رہبری فراہم تم کر یور سر نہ سہ پانے ات کر تم بس اس گڈنکن کیس انسٹالمنٹن مجھ تم تھوڑا ہیلپ کر تم پہ پیوان اس پن بزنس پانے شروع کرنا کن سات گھر اللہ تعالیٰ بچائن کا تکلیف گھر انفیکشن گھر تم وز ایکسپورٹ یوت سر اگر ونوک تھی ان تر متعلق کیسا کن کن جائیں اس پیوان اس کر مطلب اس تور آ گھن تک پروگرام اس پیوان کریں اگر کان تی شکایت اس تک ونو اس تم ہیکن یت وات شکو شکایت ما تھی نہ فرض کرو کن جائے تکلیف واتان اس پہ میں ونی عرض کور انفیکشن گو تو کن سات فارمن ہند فارم بڑان تو گورمنٹس کیا پہ سر گورمنٹس یہ گزارش کر اگر کن تس ونکن یہ مال تر بس پانے چلانا ات ونکس کتا خرچی گومت اگر خدا بچین کن سات کی تک گھر تم گھن اس تم سات واتن اچھا تو بیس کس تھی مدد کر یہ چلانس من رش راؤٹ کر سر بس ایکچولی پانے یت ستھ کر بیس مے بوڑ بردر کن سات اس میں ضرورت تو یہ مے مدد یت مز کر مجھے تم مزید اس فادر کہین مجھے سسٹر زس پن روزگار شکر خدا پہ امی پہ سٹارٹ کر اگر اصل پہ یہ فارم چلے وری کس ورس تو کوتا ہوں سیزنس کم سر اس اوتر پتمہ لٹ لگ بھگ پانچ شی کوینٹل گاڈ کنمت یہ سا مطلب کت پہ ڈپینڈ کسٹمرن پہ اہن پہ کتا آو پونس کتا آو سر پتمس ورس مز آئی اس کم سے کم 1,00,000 روپیے اس پتمس مز چلو اللہ تعالیٰ کرین برکت تو یم زن باقی کور گوبر یسان یوت فارم اس تراو تم کیا تھی ونان کھانا پیغامہ سر بس پریت کس کور یہ ہان ونت ہر کھانا بین ماج چھس بہ ہاں ونت سہ ہے پنہ گھر کی چار دیواری مز پن بزنس سٹارٹ کرت ضروری چھ انسانس ضروری ایجوکیشن تھی ضروری مگر تر ست ست اس گھر کس یت تہ ست سن اچھا انشورنس ما تھی کورمت سر نہ ون چھ انشورنس کورمت اچھا تمہ خاطر کیا کرن سر اس سوچان سہ انشاء اللہ اچھا
तो बहरहाल महकमस पज ब्रो कु तमि खातर तोहियन मदद कर तोहियन बचन काबिल मेहनत हर कंस पन शौक आ जिंदगी मं एग्रीकल्चर सान हर कुन फील्डस सी पन पन शौक इंसानस तमस ग तम शौक पत पूर ग बिल्कुल तो इस फीड यह तो रेडी मेडी पे आज पे इत पे रेडी मेडी पानी अन अच्छा द्रोग ग्रोग मगर अवन यह त्रोट गाड यह सीड वर कीज हे अच्छा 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 गजा कह ना साफ वाटर वह अमी वाटर अच्छी नो फार्म बनोत पे कम से कम लगम त्रे लक्ष रुपये गम खर्ची फार्मस अत खास ख्याल थोन इन्फेक्शन गोस वाटर गो साफ अच्छा तो अब गो साफ रोजन कोशिश कर प्रत संडे संडे सफाई पे कर त्रे त्रे बे बारे बस अत सफाई पे जरूरी कर बहरहाल कदम मदद तुम दु रच तो खूबसूरत जान जो तुम कान फिश फार्मस साड फार्मस सास कर ट्राउट तो अत ज्यादा सफाई हूं जरूरत आब तक साफ आहुद करो शुक्रिया नाजरीन मोहतरम इत पे तौर अस फिक्र जन कौर गोबर सानी अंदर यम तथ कह तो कोशिश करान गज मुख्तलिफ स्कीम हर तरह तुल ब्रो पकन तो सन मेहनत ग रथि खजन तो असल पे अन ओर हासिल हेकान कर नाजरीन प्रोग्राम कृषि दर्शन जारी गोच पेश जानकारी वक्फ तेजी से बदलते माहौल में स्थायी या सस्टेनेबल एग्रीकल्चर पहले से कई ज्यादा जरूरी हो गया है। लगातार बढ़ती आबादी और जलवायु परिवर्तन का असर दिन ब दिन और वाजह होता जा रहा है। इस बैकड्रॉप में हमें खुराक पैदा करने के कुछ ऐसे तरीके अपनाने की जरूरत है जो मुनाफा बख्श होने के साथ साथ बदलती आबोहवा के मुताबिक ढलने वाले हों। ये बात भी आया है कि छोटे किसान बेहद कम मुनाफे पर मुश्किल से गुजारा कर रहे हैं, लेकिन ये सूरत हाल बदलने वाली है। इन चैलेंजेस से निपटने का एक बेहतरीन तरीका इंटीग्रेटेड फार्मिंग सिस्टम या एकीकृत कृषि प्रणाली है। इंटीग्रेटेड फार्मिंग सिस्टम कृषि का एक ऐसा तरीका है जिसमें कई किस्म के एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस जैसे हॉर्टिकल्चर, पशुपालन, मछली पालन, वर्मी कंपोस्ट वगैरह को एक साथ अमल में लाया जाता है। इस सिस्टम को लागू करके हम रिसोर्सेज या वसाइल का सही इस्तेमाल कर सकते हैं, किसानों को किसी फसल की नाकामी के बुरे असरात से बचा सकते हैं और कम जमीन से ज्यादा मुनाफा हासिल कर सकते हैं। इंटीग्रेटेड फार्मिंग सिस्टम से फायदा उठाने के लिए होलिस्टिक एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम में किसानों की ओरिएंटेशन, ट्रेनिंग और इंसेंटिवाइजेशन या हौसला अफजाई पर खासा जोर दिया गया है। इस प्रोजेक्ट में सुझाए गए कदमों से अगले 5 सालों में 20 जिलों में 20,000 किसानों को इंटीग्रेटेड फार्मिंग सिस्टम में तरबियत या ट्रेनिंग देने का मंसूबा है। अगले 5 सालों में इंटीग्रेटेड फार्मिंग सिस्टम के तहत 10,000 हेक्टेयर अराजी लाई जाएगी, जिसके नतीजे में 43 करोड़ रुपए की मालियत का वर्मी कंपोस्ट पैदा होगा और 1 करोड़ से ज्यादा मैनडेज के रोजगार के मौके भी पैदा होंगे। इस प्रोजेक्ट के नतीजे में 80,000 मेट्रिक टन कार्बन डाइऑक्साइड माहौल से कम हो जाएगा और फ्री हेक्टेयर पैदावार में 100% बढ़ोतरी होने की उम्मीद है। इंटीग्रेटेड फार्मिंग सिस्टम को अपनाने पर उम्मीदवार किसानों को मुफ्त ट्रेनिंग के साथ साथ 9,000 रुपए का इंसेंटिव भी मिलने का प्रावधान है। इस प्रोजेक्ट के बारे में और जानकारी हासिल करने के लिए आप अपने नजदीकी एग्रीकल्चर ऑफिस से राब्ता करें या होलिस्टिक एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम की वेबसाइट पे जाएं, वहां आप ऑनलाइन अप्लाई भी कर सकते हैं। इशूड इन पब्लिक इंटरेस्ट बाय एग्रीकल्चर प्रोडक्शन डिपार्टमेंट गवर्नमेंट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर। नाजरीन किरम कशी सठा प्रन सनत यम पे लुक रोजगार हासिल करान, मगर यम सनत हुन दारमदार बिल वास्त तुलकुलन पे यमो पे यम रेशम कुकुन तैयार गान तु पई रेशम अख बोड बार वसाइल यम पे मुख्तलिफ चीज हासिल करान यम रोजमर्रा जिंदगी मं इस्तेमाल हकान कर तो जमींदार हम किरम कशी पे पन रोजगार हासिल कर अत मुनसलिक सरकार मुख्तलिफ स्कीम किरम कशन खतर आयतन थान ताकि सपदन मुस्तफीद। यु अ किरम कश बोय सठा मुतमयन इमकार सत
ولی وچھو کرشی درشن کس ٹیم سے کت کران کیا چھ ام وانا مختلف سکیم چھ محکمہ سری کلچرس نش تو یم زند کرم کشن دوستن ہند خاطر چھ تو اس چھ تتی اکھ دوست یم یتی چنبل روزان چھ ولی دوستو یمن نش زانو اہندی تاثرات زی کت پٹھ چھ یمن مختلف سکیمن ہم فائدہ تلان ڈار صاحب اس ون تو تہ کوتا کال گو کرم کشی کران اس اس گئی 35 وری کران کام 35 وری تو کیا چھو تہ باسان تو گو 35 وری تہ آز تہ چھ کران کرم کشی تو تو کیا چھو باسان تو برہمی زمانس مز تہ ازکہ زمانس مز چھ فرق تہ باسان کی اہن حظ واریاہ فرق حظ امہ سی آئی واریاہ حساب آو اس اتھ مز اگر اس پیداوار کت کرو تو تمہ دہ کوتاہ اس تہ گوچن ہند پیداوار نیران تمہ دہ اس نا گوچ نیران خاص کی آز نیران گوچ سپیشل اصل گوچ چونکہ ونکس سائنسی طور طریقن پہ کم رچنے یا ونکس مختلف فیسلٹی محکمہ سری کلچر کرم کشن دان تو اس ون تو تم زن مختلف سکیم سری کلچر ڈپارٹمنٹس نش تہ تلوا تمہن سکیمن ہند فائدہ اصل فائدہ ہسا تل دن یم سات دوا منگنے یمو کی منگنے یو شڈ منگنے یمو یم سے تلان تو دان اہن حظ آ تمہ خاطر اہم بند کران کی دان کن سات مجبوری آپ نظر ہز پزر شی سوزان کن ٹک دان نظر تمہیں کیا دلیل تو اس تہ شڈ دتو اکس سکیم تحت دتو تہ محکمہ سری کلچر تو تمہ سو اوا تہ فائدہ تمہ سی آپ فائدہ اصل تو مثلاً کیا ہو فائدہ ہو تہ فائدہ آ اصل تر مجھے کم یہ پہنچ زیادہ ونت صحیح بہت اچھا آ بیس کھل ڈل روزان روزان آ جگہ روزان تر اصل اس پان تک کمس صبح پان وات پان وتر ترو صبح سہ گھر پریت کمس وات چونکہ تہ ون مے سا گو کال کرم کشی کران تو کوتا فائدہ او تہ ات اس آ فائدہ اصل اصل فائدہ آو اس ات مز اخ چک تو پان وابست ڈار صاحب ات سی بیس گھر تک وابست میں بچی یہ ہسا یہ خاندارن تہ تو بیم بچہ اکھ زی تم مز لگان یم ساتن زیادہ ژورمہ نظر زائ پتہ گھن تم آن حاضر تم ساتن آ تم سات گھن تم حاضر آن تو چونکہ ات پن پیان امس امس گوچہ پیان امس کمس پن پیان دن امس غذا پیان دین تو یہ پان کت تھی انان سہ آس دس دن فری یہ فری دن اس پان یم پوس نا کھانا چیز نا لنجہ ہیتھ دان صبح پان اس چونکہ امس کم سی پرداخت کرن وہن پنچہن دن امس صحیح آسان احتیاط کر تو یل یہ پتہ بہ گوچ بناوان تو اس ون تو یم زن محکمہ کارن تم تہ نظر تم نظر تم تس نظر اصل پہ تو تہم مشکلات کھان ات زن یہ وپداوان تو گوچہ وپداوان ات کار سو تھی واپس کھانا مشکلات مہ نا نا مشکل کھین خدا دین نجات مشکل کھین تو دپو فائدہ مند کار یہ اصل کار فائدہ مند تو کیا تو یسان تمن دوستن ون یا تمن نوجوان ون یم زن بہت کھانا کار چھکن تو چونکہ تھی چھو ونکس تہ تجربہ اخم گوچہ رچن کرم کشی کرن تو کیا تھی تمن دوستن ون یسان تاکہ تم تکان تہندی پہ روپیہ دہ کمت پنس گرس اندر باعزت پہ تو پنہ آمدنی مجھ ہان ہریر کر پہ تمہن کرن کوشش کران تم تھی کم تھی کرو تھی اڑی دپان اس پی ہچنونی ونو پوائے کی دوستو محکمہ سری کلچرس نش تم سکیم یم سات اخ بے روزگار سون نوجوان ہک فائدہ حاصل کر چونکہ زن محکمہ کارن زن افسر صاحبان زن عمل سری کلچر تم امے خطر تم امے خطر گورمنٹن تعینات کرمت آن تاکہ زن سن نوجوان یا سانم زن ماجہ بین یا سانہ کوری زن پرمس لچمس کور تم تکن ان سکیمن ہند فائدہ تلت تو پن روزگار ہکن حاصل کر ناظرین سان کرشی درشن ٹیم ہز وز وز یہ کوشش روزان کہ تہ تام وات صحیح زان تاکہ تھی سپدیو مستفید تو مزید تہذ کھ رائے یا مشور سنس پروگرامس متعلق آ سہ ہوں تھی اس ای میل ذریعہ سوزت سن ای میل ڈی ڈی کے سری نگر ایٹ جی میل ڈاٹ کام تو بیاک ای میل ڈی ڈی کے سری نگر ایٹ یاہو ڈاٹ کام ات سی ووت سان پروگرام وق ان شاء اللہ سپدے آئین تہ ست بی ملاقات ونکس دیو سان پور کرشی درشن ٹیم اجازت بہو تھی تہ خدائے حوالہ